वालेकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है जहाँ भी होंगे ठीक होंगे। और आज हम छत पे चढ़े, छत हमारी घर की चढ़े और इतना अच्छा मौसम बना हुआ है, बारिश का बताया हुआ है, तो हम वो रख रहे हैं। पीछे सिकंदर आप देख रहे हैं। और सीढ़ी थी तो आज मैं सोच रही हूँ कि सीढ़ी में भी ले लूँ तो यहाँ बैठ के भी ब्लॉगिंग कर सकूँ। और ये पीछे देख रहे हैं, ये है आम का दरख्त। वो मौसम हो गया है देखो। मुझे छतें बहुत पसंद है, मगर ये है कि यहाँ मैं बनवा नहीं सकती। जब भी अपना घर लूँगी तो बनवाऊँगी इंशाल्लाह ताला। और कितना खूबसूरत ये माशाल्लाह माशाल्लाह। दलें अभी फिर से धूप चली गई संडे। ये जो है ना आम का दरख्त, पता नहीं कब आम देगा। जिनका ये दरख्त है, वो आगे वाला घर है, वो बता रहे थे 2-2 साल के बाद ये वो आम देता है। यहाँ बैठ के आपसे थोड़ी गपशप करूँगी। देखिए कितना खूबसूरत व्यू है माशाल्लाह। मुझे इतनी खुशी हो रही है, जब मुझे अपना घर होगा ना तो मैं छत बनवाऊँगी। यहाँ मैं आऊँ डेली, मगर यहाँ बिजली की, सारे मोहल्ले की बिजली की तारें हैं बिछी हुई, वरना मैं यहाँ डेली आ जाऊँ। मगर यहाँ बिजली की तारें हैं। देखते हैं कुछ ना कुछ अल्लाह करेगा कि ये इकट्ठी जमा करके थोड़ी उस तरफ हो जाएंगी ना, फिर ये छतें होंगी तो हम देख पाएंगे। पीछे देख रहे हैं ना, ये सारी बिजली की तारें हैं। और आज जुम्मे का दिन है, असद स्कूल गया है। मुझे रात से बुखार था। कल मैंने कपड़े जो धोए थे ना, तो फिर क्या हुआ कि रात के जब 2 बजे मुझे इतनी सर्दी से बुखार हुआ, इतनी सर्दी से फिर मैं उठी और रूम से निकल गई बाहर, गर्मी में बैठ गई, तो फिर भी सर्दी नहीं जा रही थी। फिर मैंने पेनाडोल ले ली और ये देखिए मेरा हाथ जल गया है। वो जो नहीं है रोटी पलटने वाली, उससे मुझे नहीं था पता कि ठंडी है या गर्म है। और कल हम गए थे जौहर में, इसीलिए गई थी, वहाँ मैंने कमेटी रखी हुई है। जब मैं जौहर में रहती थी तब की कमेटी है, अभी पूरी नहीं हुई। 1000 की कमेटी है और 20,000 मिलेंगे। तो मेरा नंबर एंड वाला है, तो जैसे मेरा पता नहीं कब निकलेगा, शायद सर्दियों में निकलेगा। और सुबह 5 बजे उठी हूँ, फिर सो गई, फिर उठी, फिर सो गई। देर हो गई थी असद को भी, 7 बज गए थे, 7:30 बजे उसको पहुँचना होता। जल्दी जल्दी में नाश्ता दिया उसको, अभी सिकंदर को नाश्ता करवाया है, खुद रोटी थोड़ी सी खाई है। फिर बुखार है ना, अच्छी नहीं लग रही थी, तो अभी मैं दवा खाऊंगी। मगर ये जो खूबसूरती देखने के लिए, ये देखिए माशाल्लाह, अल्लाह पाक की शान। मुझे नेचर से बहुत प्यार है, पौधों से, फूलों से और मुर्गियों से, बकरियों से। और इंशाल्लाह ताला मेरी विश है कि मैं बकरी ले सकूं। पहले मेरे पास गांव में बकरी थी, मैंने ली हुई थी। मेरे कान में जो बालियां थी ना, वो मैंने बेच के यहाँ बोल्टन से मेकअप का सामान लिया। फिर मैं जहाँ जौहर में रहती थी वहाँ पे मैंने दुकान लगाई कॉस्मेटिक की, तो मेरा सामान नहीं बिका। जैसे घर में लेडीज़ की चीज़ें रखी थी, तो जिसको भी कहती थी कि भाई मुझसे ले लो, कहते थे कि नहीं बाजी हम वो वहाँ से ले लेते हैं जहाँ से शॉपिंग करते हैं। तो फिर मेरा सामान नहीं बिका। मैंने शैम्पू रखे, फेशियल का सामान रखा, अच्छा रखा, परफ्यूम्स रखे थे, बॉडी स्प्रे रखे थे, साबुन रखे थे, ऑयल वालों के अच्छे वाले, क्योंकि मुझे इन चीज़ों में नॉलेज होती है। और लिपस्टिक इतनी अच्छी थी 150 में, कि ऊपर से लिप ग्लॉस और नीचे से लिपस्टिक, और इतनी रिज़ल्ट थी ना उसकी जैसे बाहर मुल्क की थी। तो मैंने टोटल मेरी बालियाँ 10,000 में गई हैं, कानों में सोने की थी। तो वो मैंने यहाँ सामान कुछ मेरा बिका। फिर कि मैंने क्या किया, अपने गांव अपनी बहन को सामान वो बेच दिया लाटकाना में।
تو وہاں سارا بک گیا میرا، کیونکہ پتہ ہے آپ کو کہ وہ گاؤں ہے ہمارا، تو وہاں شہر کی جو چیزیں ہوتی ہیں نا وہ لڑکیاں شوق سے لیتی ہیں، مہندی تھی، سارا بک گیا سامان۔ تو پھر میری بہن نے مجھے کہا کہ آپ کا سامان بک گیا ہے، وہ میری بڑی بہن ہے نا، تو اس نے کہا آپ کا سامان بک گیا ہے، اب آپ کو پیسے میں ایزی کر کے دوں یا آپ خود آؤ گی؟ میں نے کہا نہیں، میں خود آؤں گی۔ پھر میں نے سکندر کو کہا کہ مجھے بٹھاؤ صدر سے، پھر اس نے بٹھایا، پھر میں رات کو چڑھی یہاں سے بلو لائن پہ، پھر وہاں میں صبح کو پہنچی، صبح سویرے 5-6 بجے۔ پھر میرا بھانجا مجھے کیونکہ اندر جانے کا ہمارا ہے نا وہ گاڑیاں وغیرہ ہے نہیں، چنچیاں ہوتی ہیں، تو میرا بھانجا بائک لے کے صبح 5 بجے سے روڈ پہ کھڑا تھا، روڈ سے آگے ہے ہمارا گاؤں۔ تو جیسے میں گئی، پھر میری بہن نے مجھے کہا کہ یہ آپ کی امانت ہے، میں نے اپنی بہن کو کہا صحیح ہے، تو میری بہن نے کہا کہ اس سے آپ کچھ لوگی یا؟ میں نے کہا نہیں کچھ نہیں، میں بکری لوں گی۔ تو وہاں ہمارے یہاں سستی اور اچھی بکریاں ملتی ہیں ہمارے گاؤں میں نا، اتنی اچھی نسل کی، کیونکہ کچھ لوگ ہیں وہاں جو بکریوں کا ہی کاروبار کرتے ہیں، تو بہت غریب ہیں وہ فیملی طبقہ، ان کے پاس 150-300 تک کی بکریاں ہیں، اور جیسے شہر میں اتنی مہنگی ہوتی ہیں وہاں سستی ہوتی ہیں۔ یہ ضرور یہ نا اس کی ماں ہوگی اس لیے رو رہا ہے۔ تو میں دوسرے دن صبح کو گئی، اس دن سے لی تھی، میں نے کہا کہ اس کی کوئی ماں ہے کیا؟ کہا ہاں ماں ہے، اس کا بھائی بھی ہے، اور یہ 4000 کی وہ مجھے چھوٹی بچی ملی، بہت خوبصورت تھی۔ تو جیسے میں نے دیکھی اس کی ماں بھی قد کی چھوٹی تھی، 2 بچے تھے، تو مجھے بہت احساس ہوا۔ جیسے ہی میں نے اس کو چھوڑا تو وہ لپک کے اپنی امی کے پاس پہنچ گئی، تو وہ نظارہ دیکھنے جیسا تھا۔ تو میں نے کہا کہ اچھا یہ اس کی ماں۔ میں نے اس بھائی کو کہا کہ یہ کتنے میں دے رہے ہو تینوں؟ تو اس نے کہا 25,000 میں۔ تو اس وقت میرے پاس پیسے نہیں تھے، کہا کہ 20,000 میں بھی لوگی تو دوں گا، مگر میں نے کہا گھر کی پلی بکریاں ہوتی ہیں وہاں پہ، تو میں نے کہا کہ نہیں ابھی نہیں ہے میرے پاس، ابھی مجھے ایک چاہیے، میرے پاس اتنی رینج نہیں ہے، ٹوٹل میرے پاس 10,000 ہیں۔ تو اس نے مجھے بکری دی، کاموری بکری، وائٹ رنگ کی، بڑے بڑے کان تھے، اتنی خوبصورت بکری تھی، وہ دی مجھے، کہا کہ یہ اب ماں بنے گی 4 مہینے کے بعد۔ پھر میں نے وہاں لی، پھر میری ضد تھی، میں نے اپنی بہن کو کہا میں اسے کراچی لے جاؤں گی، تو میری بہن نے کہا کہ کہاں باندھو گی؟ سکندر نے بھی کہا نہیں کہاں باندھو گی، یہاں فلیٹ ہیں، تو جہاں میں جوہر میں رہتی تھی، 1 سال پہلے کی بات بتا رہی ہوں۔ پھر میری بہن نے کہا جہاں یہاں کسی کو ادھاری دے دو، ادھاری مین سمجھتے، ہم کسی کو دے آتے ہیں، پھر ڈیل ہوتی ہے کہ اس کے بچوں یہ آپ پالو، اس کو کھلاؤ پلاؤ، جب بچے ہوں گے تو بچوں کو 2 بچے آپ رکھنا، 2 میں رکھوں گے، ایسے ڈیل ہم کہتے ہیں۔ تو اس کو ہم کہتے ہیں سندھی میں آدھیاری دے کے آئی میں۔ تو وہاں کھڑی رہی، پھر کوئی مسئلہ ہو گیا، میں نے وہ بیچ دی، بکری بیچ دی، کیونکہ اسد کی ایڈمیشن کے پیسے کم ہو رہے تھے۔ تو ابھی میری اتنی خواہش ہے، ابھی میرا گھر بھی جو ہے ماشاءاللہ سے آنگن وانگن ہے، تو میری خواہش ہے میں بکری لوں گی اور اچھی لوں گی انشاءاللہ تعالیٰ۔ آپ دعا کیجیے گا، اور جس کے پاس اگر بکریاں ہیں وہ مجھ سے کانٹیکٹ کمنٹ میں کریں، اچھی نسل کی اور ریزنیبل پرائس کی ہوں تو میں لوں گی، بکری لوں گی، اور جیسے 2 چٹکے اور چٹکی ہے ان کے ساتھ باندھوں گی، تو میرا دل بھی بہلا رہے گا۔ ابھی میں جا رہی ہوں نیچے، ابھی بارش برسنے والی ہے کراچی میں، ابھی میں جاؤں نیچے۔ سیڑھی وہ جو نہیں لکڑی کی ہوتی، ہاں سارے مکانوں میں نا سیڑھی نہیں ہے، سب لوگ کام وام بجلی کا ہوتا ہے تو لکڑی کی سیڑھی پہ چڑھ کے آتے ہیں۔ یہ دیکھیں، یہ چھوٹے چھوٹے امرود دیکھیں، اور ہم لوگ کھاتے ہیں امرود، وہ دیکھیں 2 امرود، یہ نظر آ رہا ہے، یہ امرود اتنے میٹھے ہوتے ہیں۔ ویورز یہ دیکھیں، یہ چٹکا، یہ اس کی فیونسی چٹکی، اب اس کا فیس ریویل ہو گیا، چٹکی کا، یہ اسی کے کلر کی ہے۔
जाएगा, आज के बाद ये बनेगा नहीं। बेटा रुको ना, मूवी भर रही है तुम्हारी। ये डरपोक है, इसकी फियोंसी बहुत डरपोक है, पता नहीं क्यों नहीं है, इसीलिए जूम कैमरा क्यों नहीं हो रहा। नहीं नहीं, बाहर से जो से थोड़ी रख देंगे हम यहाँ। ये मैंने इसके ही कलर की ली है, इम्प्रेस से, हाँ तो धूप जो है सारा दिन, 300 की। सामने अब ये बच्ची है, 6 महीने के बाद अंडे देगी, धूप इंसान को गला देती और है, तो चिटके, और इसकी आंखें भी एक जैसी हैं माशाल्लाह। ये बाहर कम निकालती हूँ एक साल तो हो गया है। क्योंकि कुत्ते न खा जाएं। हाँ। वो बैठा हुआ है ना सामने, इन लोगों का दाना यहाँ भी रखा है, इस आंगन पे जब आते हैं ना तो इनका दाना यहाँ है, वैसे इनका घर उस आंगन पे है। तो जैसे मैंने बाहर ये दिखा रही हूँ, पता ही नहीं लगा, बेहतरीन करके दूसरी लाइट है। अमरूद दिखा रही हूँ, ये देखिए छोटे छोटे अमरूद, ये 2 पत्ते गिर के छोटे अमरूद बेहतरीन हो गई भी। देख रहे हैं, इतने मीठे हैं। 700 रुपए चुटकी खाओगी? बेहतरीन करके चुटकी देख रही है कि मैं खाऊं ना खाऊं, ये खाती नहीं है। इनको मैं बताऊं आपको, सब्जियां बहुत पसंद है। ये छोटे अमरूद, तो मुझे भी पता नहीं था, पता है सीन क्या हुआ, गाड़ी ले ये गया मैं वाले के पास, काफी टाइम तोड़ के लाई हूँ, ये बड़े देता है, मैं रख रही हूँ फ्रिज में। और पानी पी लूँ, दवा खा लूँ। कल मैंने सारे कपड़े धो लिए, 4 पाई अभी अंदर रखिए, और देखें। तो आपको आज का मेरा व्लॉग कैसा लगा ज़रूर अपनी फीडबैक दीजिएगा और कमेंट्स कीजिएगा, इस चैनल को प्रमोट कीजिएगा, लिंक को शेयर कीजिएगा फ्रेंड्स एंड फैमिली में। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, टाटा।